बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे सूरत बुरूज के बारे में। सूरत बुरूज जी, सूरत बुरूज जो है इसका तदवीन के एतबार से 85 नंबर है और ये नुज़ूल के एतबार से 27 नंबर है। बुरूज जो है ये इसलिए नाम रखा कि पहली आयत में ही बुरूज का लफ्ज़ है, वस्समाई ज़ातिल बुरूज, कसम है आसमानों की जो बुर्जों वाले हैं। तो बुर्जों से मुराद जो है वो बड़े बड़े सितारे भी हो सकते हैं और जो बुर्ज होते हैं आसमानों के वो मुराद भी हो सकते हैं। तो उसकी अल्लाह तबारक व तआला ने कसम खाई है। तो चूँकि पहली आयत में लफ्ज़ मौजूद था और अल्लाह की ये सुन्नत है कि बस औक़ात पहले लफ्ज़ से ही सूरत का नाम रख देते हैं। जैसे सूरत रहमान का नाम अर्रहमान से शुरू हुआ और रहमान नाम रख दिया गया। तो ये सूरत बुरूज है। सूरत बुरूज के अंदर असल में ये मक्की सूरत है और 22 इसकी आयतें हैं। इसके अंदर असल में एक वाक़ई की तरफ इशारा है और उसको जो असहाबुल उखदूद कहा इस सूरत में, यानी खंदकों वाले। हुआ ये कि एक बादशाह पहली उम्मतों में गुजरा था। उस बादशाह का एक जादूगर था। वो जादूगर से चीज़ें पूछ पूछ के जो है वो उमूर ममलकत चलाता था। वो बूढ़ा हो गया जादूगर। उसने कहा, अभी मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी ज़िंदगी पता नहीं कब तक है, तुम कोई होशियार सा लड़का मुझे दे दो जिसको मैं अपना इल्म सिखा दूँ ताकि फिर आपको आगे काम देता रहे। तो बादशाह ने एक जो है वो होशियार समझदार सा एक लड़का जो है वो रियाया में देखा, वो उसके हवाले कर दिया कि आप इसको इल्म सिखाएं। अब वो लड़का जो रोज़ाना उसको इल्म सीखने के लिए जादूगर के पास जाता, तो रास्ते में एक राहिब होता था। राहिब यानी ईसाई पादरी और राहिब था। उस ज़माने में उस वक्त ईसाइयत जो है वो दीन हक था, वो हक मज़हब था। अब ये गुज़रता तो दरमियान में जब राहिब से एक दफ़ा मुलाकात हो गई तो राहिब ने कहा, भाई तुम कहाँ जाते हो? उन्हें बताया कि वो बादशाह ने मुकर्रर कर रखा है, मैं वहाँ ये सीखने जाता हूँ। तो राहिब ने कहा, भाई तू मेरे पास आया करो, मैं तुम्हें उससे अच्छी चीज़ें सिखाऊंगा। तो जाते हुए बीच में उसके पास भी थोड़ी देर बैठ जाता। वो राहिब भी उसको अच्छी बातें ईमान और दीन और तौहीद की सिखाता, वो उसको भी सीखता। एक मरतबा वो जा रहा था तो रास्ते में देखा कि पब्लिक जमा है और रोड ब्लॉक है, सब रश लगा हुआ है। तो पूछा क्या हुआ? कहा, जो दरमियान में बिल्कुल रास्ते के शेर बैठा खौफनाक और रास्ता रोका हुआ है, जाने नहीं दे रहा वो। अच्छा। और अब हम सब परेशान हैं। तो इससे सोचा कि चलो अब ये बड़ा जांच का अच्छा मौका है कि मैं जादूगर के पास भी जाता हूँ, ये राहिब भी बीच में है। तो मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अगर ये राहिब सच्चा है तो मैं पत्थर उठा के मारता हूँ इसको और शेर को, और ये मर गया, अगर हलाक हो गया, इसका मतलब है कि राहिब सच्चा है। मैं फिर इसी के दीनों ईमान पर कायम रहूँगा। और अगर ना मरा तो झूठा है। यहाँ से पत्थर उठा और अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह अगर ये राहिब सच्चा है और उसका दीन सच्चा है तो ये मैं पत्थर मारने लगा हूँ इस शेर को, अगर ये इससे हलाक हो गया तो समझूंगा कि ये राहिब सच्चा है और इसका दीन हक है, इसी को मैं इख्तियार करूँगा। और अगर जो वो नहीं मरा तो मैं समझ जाऊँगा ये झूठा है, लिहाजा मैं फिर इससे किनारे कश होकर अपने काम में लग जाऊँगा। उसे पत्थर उठाया और उसे ये दुआ की और उसको मारा। पत्थर लगते ही वो जो है वो बला हलाक हो गई। जी, यानी शेर क्या था, एक बलाई थी, वो हलाक हो गई। अब लोगों में तो शोर मच गया, वावेला, सब हाथ चूमने लगे उसके कि भाई क्या किया, भाई को ख़ास इल्म आपके पास है यार, एक पत्थर से शेर वाला कहाँ मरे, तुमने क्या ये पढ़ा उसके बाद मारा। अब ये सुना तो पब्लिक अब आने लग गई कि अपने हाजतों के लिए। एक नाबीना दौड़ा हुआ आया, कहा कि भाई तुम मेरे लिए दुआ कर दो कि मेरी आंखें अच्छी हो जाएं, क्योंकि तुम्हें अल्लाह ने ऐसा कोई ख़ास इल्म दिया। उसने अल्लाह से उसी निस्बत से दुआ कर दी, उसकी आंखें ठीक हो गई। अब ये बात तो शहर में फैल गई कि यार ये कैसा इल्म इसके पास है कि वो नाबीना भी बीना हो गया। तो बादशाह को पता चला तो बादशाह ने इन तीनों को गिरफ्तार करके बुला लिया, उस नाबीना को भी और उस राहिब को भी और इस लड़के को भी। ये तीनों आ गए तो उन दोनों को कहा कि देखो तुम ये जिस दीन हक की बात करते हो, दीन तौहीद की, इससे बरात का इज़हार करो और अपने वो तौहीद छोड़कर दोबारा हमारे पहले मुशरिकाना मज़हब को इख्तियार को, वरना तुम्हें कत्ल कर देंगे। राहिब और नाबीना नहीं माने, उन दोनों का तो सर कलम कर दिया। अब इस लड़के को कहा कि तुम भी वापस जो है वो शिर्क की दुनिया में आओ, वो पहला मज़हब इख्तियार करो हमारा, वरना तुम्हें कत्ल कर देंगे। तो उसने कहा नहीं, मैं तौहीद नहीं छोड़ूंगा। तो बादशाह ने कहा इसको ये पकड़ो और जाके ऊंची पहाड़ी से उसको गिरा के हलाक कर दो। अब वो जनाब कुछ लोगों ने उसको पकड़ा और वो ऊंचे पहाड़ के ऊपर ले गए। जैसे पहाड़ पे पहुंचे हैं तो पहाड़ में जलजिला आया। उस बच्चे ने दुआ की, जलजिला आया, वो सारे लोग गिर के हलाक हो गए, जिंदा सलामत वापस आ गया। अब जब बादशाह ने ये सुना तो और परेशान हुआ कि भाई इसको तो लाजमी हलाक करो, ये तो मुल्क तबाह करेगा। उसको पकड़ा, उसको कहा कि इसको दरिया के बिल्कुल बीच में जाके गर्क करो। अब पकड़ के ले गए, कश्ती में बिठाया, बिल्कुल बीच दरिया में ले गए कि इसको वहाँ गर्क करें।
اس سے پھر وہ دعا کی تو وہ ایسی کشتی پلٹی کہ وہ سارے کے سارے جو ہلاک ہو گئے اور یہ زندہ سلامت واپس آ گیا۔ اب بادشاہ نے کہا کہ بڑا مصیبت ہو گئی بھائی، تو کیا چیز ہے بھائی، کیوں نہیں مرتا؟ انہوں نے کہا اگر تم مجھے مارنے چاہتے ہو تو میں خود تمہیں تدبیر بتاتا ہوں مارنے کی۔ انہوں نے کہا اچھا بتاؤ کیا؟ کہتا وہ یہ کہ پوری رعایا کو اکٹھے کرو ایک میدان میں اور سولی کے اوپر مجھے باندھو، وہاں لٹکاؤ، اور پھر تم میری طرف تیر کمان سے تیر چلاؤ، اور تیر چلانے کے وقت یہ کہو کہ بسم اللہ ربی ہی، کہ اس اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو اس لڑکے کا رب ہے، یہ بسم اللہ پڑھ کے تم نے تیر مارنا ہے تو میں ہلاک ہو جاؤں گا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اسے پورے ملک میں اعلان کر دیا، دنیا اکٹھی ہو گئی، سولی پہ اس کو لٹکا دیا۔ اب بادشاہ نے تیر کمان سیدھا کیا، بسم اللہ ربی ہی کہہ کے اس کو تیر چلایا، اس کی کنپٹی پہ لگا اور وہ شہید ہو گیا۔ وہ شہید ہو گیا۔ اب سب کو اطمینان ہوا کہ جو بادشاہ نے کہا شہید ہو گیا، لیکن جب یہ منظر دیکھا تو جو پبلک آئی ہوئی تھی وہ پبلک نے اس کا دین اختیار کر لیا، اس لڑکے کا مذہب اختیار کر لیا کہ جس اللہ کی وہ شان کہ جس اللہ نے بچانا چاہا تو یہ مر نہیں سکا، اور جب اسی اللہ کے نام پہ اس نے اپنی جان پیش کی تو شہید ہو گیا، تو ہم تو اسی کے مذہب کو اختیار کرتے ہیں۔ سارے توحید میں داخل ہو گئے۔ اب ہزاروں لوگ توحید کے دیوانے بن گئے۔ اب بادشاہ کو پریشانی ہوگی کہ یہ کیا ہوا، یہ تو جیتے ہوئے اتنا وہ نہیں کام کا تھا، مر کے تو یہ ساری قوم جو ایمان لے آئی۔ کہا کہ سب کو گرفتار کرو اور بڑی بڑی خندقیں کھودو اور خندقوں کے اندر ان کو پھینک کے وہاں پہ آگ لگاؤ۔ اب وہ خندقیں کھودی گئیں اور کھود کے پھر یہ جتنے بھی ایمان لائے تھے ان کو بادشاہ نے کہا یا تو دوبارہ سے تم ہمارے آبائی دین پہ آؤ ورنہ تمہیں توحید کے پاداش میں ہلاک کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا نہیں، اب ہم اس توحید کو نہیں چھوڑتے۔ ان سب کو خندقوں میں ڈالا، اوپر سے انہوں نے یہ تیل چھڑکے اور ان کو آگ لگا دی۔ اب جناب وہ آگ میں جل رہے ہیں اور یہ جو مشرکین ہیں بادشاہ یہ اوپر سے ان کو بیٹھے دیکھ رہے ہیں۔ یہ سارا نظارہ اس صورت میں قرآن نے بیان کیا کہ وہ اوپر بیٹھے دیکھ رہے ہیں، یعنی گویا کہ ظلم کی انتہا تھی۔ ایک تو کہ ہلاک کیا، لیکن ایک ہلاک ہوتے ہوئے جلتے اس کو دیکھنا یہ انتہائی بے رحمی اور سنگ دلی کی بات ہے کہ انسانیت بھی نہیں ہے کہ اس کو جلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ۔ ایک تو کہ آپ ایک طرف ہو جائیں، تو مطلب یہ نظارہ سارا ظلم اور ان کی بربریت کا قرآن نے بیان کیا اس صورت میں، اور کہا کہ دیکھو یہ کیا انہوں نے لیکن یہ بچیں گے نہیں۔ ان بطش ربک لشدید، اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ انہی کے جیسے فرعون پہلے پیدا ہوئے تھے تو فرعون نے کیا کیا، اس سے بھی تو لوگ گاڑ دیے تھے، اس سے بھی معصوم بچے شہید کیے تھے، لیکن ہوا کیا، کس طرح جو وہ نیست و نابود ہوا، کیسے ہم نے غرق کیا۔ ایسے ہی اقصاب اخدود جو ہیں یہ بھی بچنے والے نہیں ہیں، یہ بھی اسی طرح ہلاک ہوں گے، اور ان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا کمزور نہیں ہے کہ وہ اپنے چاہنے والوں کی مدد کے لیے نہ آئے، تو یقیناً آئے گا اور تم لوگوں کی پکڑ کرے گا، اور جو ایمان پہ آئیں گے دین و ایمان پر ان کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ آخر میں جنت کی نعمتیں ان کے لیے کھول دی ہیں۔ اور پھر یہ بھی فرمایا کہ وما نقموا منہم الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید، کہا کہ ان بیچاروں کا کوئی وہ نہیں تھا قصور، کوئی قصور نہیں تھا، صرف یہ قصور تھا کہ اللہ پر ایمان لے آئے تھے، صرف اللہ پہ ایمان لانے کی پاداش میں اس ظالم نے ان کو ہلاک کیا۔ باقی یہ تو بہت بڑا ظلم ہے کہ اب یہ جو اللہ کا نام لے اب اس کو اس وجہ سے ہلاک کر دیں۔ فرمایا کہ یہ ظالم بچیں گے نہیں، دنیا میں اللہ تبارک و ان کو جو تباہ و برباد کریں گے۔ پھر وہی وقت آیا کہ اپنے وقت میں اللہ تبارک و تعالی نے ان قوموں کو نیست و نابود کیا۔ تو یہ حقائق کی صورت کے اندر بیان کیے گئے ہیں کہ ایمان جو ہے اور توحید یہ اصل میں نجات کا راستہ ہے، اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی انعامات اسی پر ہیں۔ لیکن دنیا کے اندر جو شیطان صفت لوگ ہوتے ہیں وہ اہل ایمان کے ساتھ صرف ایمان ہی کی وجہ سے نفرت کرتے ہیں، ایمان ہی کی وجہ سے ظلم و بربریت ڈھاتے ہیں۔ اور آج کی اس دنیا میں بھی آج دیکھ لیں، بالکل نفس ایمان کی وجہ سے آج کشمیر میں ظلم و ستم جو ڈھہرا ہے ایک ایمان کی وجہ سے۔ ہاں ایمان آج نہ ہو، وہ جیسے وہاں ہندوستان میں کہتے ہیں ہندو ہو جاؤ، تو گویا کہ اصل جھگڑا صرف ایمان کا ہے، مذہب اور ایمان کا، اور یہ بہت پرانا چلا آ رہا ہے۔ اس طرح ظالم بربریت اپنی پھیلاتے رہے لیکن کچھ نہیں بگڑ سکا، اہل ایمان بڑھتے تو رہے ہیں لیکن کبھی مٹے نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ فرماتے یہ بڑھتے رہیں گے، مٹیں گے نہیں۔ بالکل یہ حقیقت اس کے اندر بیان ہے۔ یہ بہت خوب، اور آج کے مناسبت سے بالکل صحیح اتفاق سے اس کا نمبر ہی آج آیا، اور یہ آج دنیا میں ہندوستان میں خاص طور پہ یہی ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ۔